अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं परिंदों के मुतल्लिक और ख़ास तौर पे तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो अगर आप तीतर में दिलचस्पी रखते हैं या आपने तीतर रखे हुए हैं तो आज की वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं परिंदों की एक ऐसी बीमारी के मुतल्लिक बताने वाला हूं जो परिंदों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है और बड़ी तेज़ी से, यानी 3-4 दिन के अंदर ही परिंदा इससे मर जाता है। तो आज इसका मैं बहुत ही आसान और सस्ता इलाज बताऊंगा आप लोगों को, और इसकी जो तशख़ीस है उसके मुतल्लिक भी मैं बताऊंगा। तो लिहाजा आपने वीडियो को पूरा देखना है। दोस्तों, इस बीमारी पर पहले भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन इस साल इस बीमारी में थोड़ी सी तब्दीली आई है और काफ़ी रिसर्च के बाद मैंने इसका कामयाब इलाज दरियाफ़्त किया है। कुछ अर्सा पहले मेरा एक तीतर बीमार हुआ, इसी बीमारी का शिकार हुआ। तो मेरा जो पुराना तरीका इलाज था वो मैंने इस्तेमाल किया, लेकिन वो तीतर नहीं बच्चा, मर गया। फिर दूसरा जो है, कुछ दिन बाद मुर्गी बीमार हुई तो उस पर भी मैं वही तरीका इस्तेमाल किया, लेकिन वो भी मर गई। तो उसके बाद हालांकि ये तरीका मैं काफ़ी अरसे से इस्तेमाल कर रहा था और बहुत ही कामयाब था और इसका अच्छा रिज़ल्ट था, लेकिन इस मर्तबा जब मेरे 2 परिंदे मरे तो मैंने उस मुर्गी का पोस्टमार्टम किया, उसको चीर फाड़ के जब उसको चेक किया तो मुझे मालूम हुआ कि ये मर्द थोड़ा सा मुख्तलिफ नौइयत का है। फिर जब मेरा तीतर बीमार हुआ, क्योंकि मैंने काफ़ी परिंदे रखे हुए हैं और ख़ास तौर पे तीतर तो बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं मेरे पास, तो उनमें कोई ना कोई मसला आता रहता है। तो जब मेरा तीसरा तीतर इसी बीमारी का शिकार हुआ तो इसका इलाज मैंने चेंज किया, जिसका रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला। फिर तीस जो चौथा मेरा तीतर था वो भी बीमार हुआ तो उस पर भी मैंने वो जो दूसरे वाला मेरा तरीका था इलाज का, वो मैंने उसी तरीके से उसका इलाज किया तो वो बहुत जल्द सेट हो गया और उसका मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला। और अब जबकि मुझे इस बात का यकीन हो गया कि यही इलाज है, इसका 100% इलाज है और इसका हमें अच्छा रिज़ल्ट मिलता है, तो फिर इसके बाद मैंने सोचा कि आप लोगों से भी शेयर कर दूं। पहले मैं इस मर्ज़ की कुछ निशानियां आप लोगों को बता दूं ताकि तशख़ीस करने में आपको आसानी हो। तो इसमें एक तो परिंदा सफ़ेद और पतली बीट करता है और जो मुर्ग होता है वो सब्ज़ करता है, और तीतर भी बाज़ दफ़ा कभी कभार थोड़ा सब्ज़ उसमें मवाद आ जाता है। और उसके बाद जो है, तीतर खुराक खाना तो साफ ज़ाहिर छोड़ देता है और वो सुस्त नज़र आता है आपको। बीमारी के हमले के वक्त अगर तीतर के जो बहर वाला पोटा है उसमें खुराक मौजूद होगी तो वो हज़म नहीं होगी, बल्कि यूं की तूं ही रुक जाएगी और परिंदे को प्यास ज़्यादा लगेगी। हत्ता कि इसका जो बाहर वाला पोर्ट है वो फुल हो जाएगा, भर जाएगा, लेकिन परिंदा फिर भी पानी पीने की कोशिश करेगा। ऐसी सूरत में इलाज के साथ साथ खुराक और एहतियात भी ज़रूरी होती है, वरना इलाज गैर मौसर होगा। यहाँ पर कुछ मेरे दोस्त गलतियाँ कर जाती हैं खुराक के हवाले से। जब परिंदा खुराक खाना छोड़ देता है तो उनके ज़हन में ये सवाल आ जाता है कि यार परिंदा खुराक नहीं खा रहा, तो वो ज़बरदस्ती उसको कुछ ना कुछ खिलाने की कोशिश करते हैं, जो कि इंतहाई गलत तरीका है। और दूसरा, परिंदे को एंटीबायोटिक ज़्यादा देते हैं, लिहाजा इससे भी आपको परहेज़ करना चाहिए। अब आते हैं इसके इलाज की तरफ। सबसे पहले तो आपने ये करना है कि अगर आपका तीतर है तो आपने उसको 250 मिलीग्राम वाला एक कैप्सूल दे देना है। अगर पट्ठा है तो आधा कर लें। अगर आपको थोड़ा देर पता चला है, थोड़ा तीतर कमज़ोर हो गया है, तो एक कैप्सूल से भी कम कर दें पूरे तीतर को, और पट्ठे को भी आधे से थोड़ा सा कम कर दें। उसके बाद आधा घंटा बाद आपने एक गोली ले लेनी है पैनाडॉल, और उसका आधा हिस्सा, आधी गोली यानी कि कर लेनी है आपने। पूरा तीतर है तो आधी कर लेनी है, अगर पट्ठा है तो थोड़ी सी उससे भी कम कर लेनी है। तो वो आपने उस तीतर को उसका मुंह खोल के उसके गले में डाल के उसको खिला देनी है। तो उसके बाद तकरीबन 1 या 1.5 घंटे के बाद आपने गुड़ ले लेना है। तकरीबन जो ये खजूर की गुठली होती है ना, इतना तकरीबन गुड़ हो, तो वो भी आपने तीतर को ज़बरदस्ती जो है वो खिला देना है उसका मुंह खोल के। अब इलाज तो हमारा हो गया मुकम्मल,
یعنی ایک جو خوراک ہے وہ مکمل ہو گئی۔ اب اس کا جو خوراک کی کمی ہے اس کو ہم نے کسی طریقے پورا کرنا ہے، کیونکہ وہ خوراک کھا نہیں رہا، اگر کھاتا ہے تو ہضم نہیں ہوتی۔ ایسی صورت میں اگر آپ کا پرندہ تھوڑی بہت خوراک کھاتا بھی ہے تو کوشش کریں آپ کوئی نرم خوراک اس کے آگے ڈال دیں، سخت خوراک نہ دیں۔ اور اگر کچھ بھی نہیں کھا رہا تو آپ دہی لے لیں، دہی کے تقریباً 1 cc دہی آپ وہ اس کے پوٹ میں ڈال دیں، ڈراپر کی مدد سے تھوڑا تھوڑا کر کے اس کے منہ میں ڈالتے جائیں، وہ پیتا جائے گا۔ اور اگر دہی نہیں ہے تو آپ دودھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے تیتر کو کچھ نہیں دینا جب تک تیتر کی بیٹ تقریباً ٹھیک نہ ہو جائے، مطلب آہستہ آہستہ اس کی بیٹ جو ہے وہ چینج ہونا شروع ہو جائے گی، جو پیچس ٹائپ آ رہے ہیں وہ ختم ہوتے جائیں گے، اور سفید مواد کی بجائے آپ کو جس طرح تیتر کی عام بیٹ ہوتی ہے اس طرح لگے گا کہ تیتر کی جو بیٹ ہے پہلے تو پانی والی اور بالکل پتلی کر رہا تھا، اب اس میں مواد آنا شروع ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کا جو پرندہ ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ اور سادہ پانی اس کو نہیں دینا، آپ نے ادرک، سونف اور چائے والی پتی کا کہوہ بنا لینا ہے، تھوڑی سی اس میں چینی بھی ڈال دیں کیونکہ وہ کڑوا بن جاتا ہے تو پرندے زیادہ اس کو پیتے نہیں ہیں، اور وہ آپ نے اس کی جو پانی والی کولی ہے اس میں آپ نے ڈال لینا ہے۔ یہ کہوہ آپ نے زبردستی اس کو نہیں دینا، اگر اس کی طبیعت ہوگی تو وہ پی لے گا، اگر نہیں ہوگی تو وہ نہیں پیے گا۔ پیناڈال گولی آپ نے صبح اور شام دینی ہے، اور اگر آپ کو بہتر لگے پرندہ تو پھر شام کو نہیں دینی۔ اور جو کیپسول ہے وہ امید کافی ہے آپ کو دوسری مرتبہ نہیں دینا پڑے گا، اگر آپ کو لگے کہ پرندہ بہتر نہیں ہو رہا تو پھر آپ نے دوسرے دن کیپسول دینا ہے، اگر پہلے دن پورا دیا ہے تو پھر دوسرے دن اس کو آدھا دینا ہے، اور اگر آدھا دیا ہے تو پھر اس سے بھی کم کر کے دینا ہے۔ باقی دن میں یہ 3 مرتبہ آپ نے دہی دینی ہے، یا دودھ آپ کے دہی نہیں ہے دودھ ہے تو وہ اس کے جو ہے 1 cc کر کے دن میں 3 مرتبہ آپ نے دینی ہے، اور گڑ جو ہے وہ آپ نے ایک دن میں 1 مرتبہ ہی دینا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کا تیتر چند دنوں میں، کچھ تھوڑا سا صبر کرنا پڑے گا، کچھ میرے جو دوست ہوتے ہیں نا وہ چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی ہمارا پرندہ سیٹ ہو جائے، وہ ایک خوراک دیتے ہیں تو پھر میڈیسن کو چینج کر کے پھر دوسری دے دیتے ہیں، پھر تیسری، تو ایسے پرندے کو 3 4 دن لگ جاتے ہیں سیٹ ہونے میں۔ لیکن کیسے پتہ چلے گا آپ کو کہ آپ کا پرندہ جو ہے وہ سیٹ ہو رہا ہے یعنی اگر اس کی بیٹ تھوڑی سی چینج ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا پرندہ بہتری کی طرف آ رہا ہے۔ اور دوسری چیز میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایسے پرندے کو سردیوں میں سردی بہت زیادہ لگتی ہے، تو آپ اس کو سردی سے بالکل اچھی طرح ڈھانپ کے رکھیں، بالکل محفوظ کر کے رکھیں۔ تو اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، اور اگر آپ میرے چینل پہ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور ساتھ ہی لگی ہوئی گھنٹی کے نشان پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر دیں، تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن فوری طور پہ آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔